बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। जो इमरान खान साहब ने अहम तरीन फैसले किए हैं, थोड़ा आगे जाकर उनकी बात करेंगे, वीडियो को आगे तक देखिएगा। सबसे पहले बात, इसराइल और ईरान के दरमियान जो लड़ाई है, उस लड़ाई में ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है उसकी, और इस सूरत हाल में चाइना ने अमेरिका के लिए खतरे की घंटी बजाई है, उस सूरत हाल की बात सबसे पहले करते हैं। देखिए, मैं आपको ये बताऊं कि ये डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया है कि हम अब ईरान के साथ बातचीत करने के मूड में नहीं हैं। पहले ये कहते थे कि बात कर ले, ईरान डायलॉग कर ले, मुज़ाकरात कर ले, और उसके नतीजे में ईरान के लिए कुछ बेहतर हो सकता है। तो वो डायलॉग, वो बात करने की बात भी धमकी थी। अब उन्होंने कहा है कि बात करने के मूड में नहीं है, और तनाज़े का जो एक्चुअल सॉल्यूशन है, हकीकी खात्मा तनाज़े का, उसकी तलाश में हैं। ईरान के साथ बातचीत इस वक्त नहीं करना चाहते। और ट्रूथ सोशल पर ट्रंप ने कहा कि किसी भी शक्ल या सूरत में ईरान से अमन मुज़ाकरात के लिए राबता नहीं किया है, लिहाजा ईरान को वो मुआहिदा कबूल कर लेना चाहिए जो मेज पर मौजूद था। ये डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया है। उसके बाद आप देखिए कि चीन ने इस सूरत हाल में कहा है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान और इसराइल के दरमियान जो तनाज़ा है, उसमें जलती पर तेल डाल रहे हैं। चीन की वजारत खारजा ने कहा है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इसराइल और ईरान कशीदगी में जलती पर तेल डाल रहे हैं, इस तनाज़े को बढ़ावा दे रहे हैं। ईरान और इसराइल में चीनी शहरियों की हिफाजत के लिए हम काम कर रहे हैं। ईरान और इसराइल में सिफारती अमला मुतल्लिका महकमों से राब्ते में है। अपने बाशिंदों के इनखिला पर तेजी से हम काम कर रहे हैं। अब इसराइली फौजी तर्जुमान ने यह कहा है कि जो हमने गजा में किया है वही हम ईरान में करेंगे, जो गजा में किया है। तो गजा में क्या किया? गजा को मलियामेट कर दिया, गजा को उन्होंने लेवल कर दिया, और गजा में 50-60 हजार से ज्यादा हमारे सामने अम्बात हैं। और ये जो अम्बात का नंबर है, जिसे हम 60,000 के करीब कहते हैं, बाज आजाद जराए से ये भी बहुत ज्यादा बताया जाता है। तो गजा के साथ जो जुल्म अजीम हुआ, अब इसराइल का कहना है कि वो ईरान के साथ किया जाएगा। और अल अरबिया ने इस सिलसिले में ये बताया है कि इसराइल की फौज के तर्जुमान ने ईरान पर किए गए हमलों पर बात की, लेकिन मुस्तकबिल के अहदाफ का ऐलान करने से इनकार कर दिया है। और ये बात वो बार बार कर रहे हैं कि जो ईरान की सबसे आला लीडरशिप है, जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह खामनाई साहब, उनको भी निशाना बनाया जा सकता है। ईरान ने इस सूरत हाल में जब ये कह रहे हैं ना कि धमकी देते हो, ये कर देंगे, जो मुआहिदा मौजूद था वो कबूल कर लेना चाहिए था, उसके अलावा ईरान के पास कुछ नहीं था। तो ईरान ये कहता है कि मुज़ाकरात की मेज कभी छोड़ी नहीं है, मगर इस वक्त फोकस इसराइल की जारियत से निमटने पर है, और जंग हमने शुरू नहीं की, और ना ईरान खूनरेजी जारी रखने में दिलचस्पी रखता है। ईरान सिफारतकारी के लिए संजीदा है, मुज़ाकरात की मेज हमने कभी छोड़ी नहीं। इस वक्त तेहरान का फोकस इसराइल की जारियत से निमटना है। ईरान के वजीर खारजा ने कहा कि ईरानी टीवी चैनल पर बमबारी इसराइल की बदहवासी को जाहिर करती है। अब इस सिचुएशन में इसराइली फौज ने एक दावा और किया। उन्होंने कहा कि ईरान के सीनियर कमांडर, उन्हें अली शादमानी को शहीद कर दिया गया है। ये खातमुल अंबिया मरकज के सेंट्रल हेडक्वार्टर के नए सरबराह थे। इससे पहले जो सरबराह थे उनको भी एलिमिनेट किया गया था इसराइल की जानिब से। अब इस सूरत हाल में ट्रंप बार बार ये कह रहा है कि ईरान के ऑफिशियल से जल्द मुलाकात हो, और हमारी एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो इस सिलसिले में काम कर रही है कि उनको ये समझाया जाए कि उनके लिए बेहतर क्या है, और फिर मैं खुद उनको ये बातें समझाना चाहता हूं। दौरा उन्होंने अपना मुख्तसर किया जहां G7 गए थे, और उसके बाद वो सिचुएशन रूम जो इस सिलसिले में बना हुआ है वहां पहुंच गए। ईरान ये कहता है कि हमने इसराइल को जिस तरह का जवाब इसराइल डिजर्व करता है वो दिया है, और उससे ज्यादा भरपूर जवाब देने की तैयारी की है। एक मिसाइल्स का सिलसिला है नया, जो ईरान की जानिब से फायर किया गया है। ये बुलंद होता है, इसकी फुटेज नजर आती है, वीडियो नजर आती है, जाहिर है कि ये हमारे सामने होता है, लेकिन फिर उसके बाद ये फिजा में तकरीबन गायब हो जाता है। और फिर इस मिसाइल से मजीद टेक्नोलॉजी है उनकी, छोटे
اس سے میزائلز نکلتے ہیں اور وہ اپنے اہداف کو نشانہ بناتے ہیں. تو یہ ایران کی نئی ٹیکنالوجی ہے اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ جو آئرن ڈوم ہے یا کوئی اور ڈیفنس سسٹم ہے، ایئر ڈیفنس سسٹم، وہ اس میزائل کو انٹرسپٹ نہیں کر سکے گا. سائبر حملے ہوئے ایران کی جانب سے اسرائیل پر، اور ان سائبر حملوں کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ ایئر ڈیفنس سسٹم سے نکلنے والا وہ میزائل جو آتے ہوئے میزائل کو انٹرسپٹ کرے گا، وہ ہیک ہوئے یا انہیں ایران نے اپنے قابو میں کر لیا. کہ اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ وہ انٹرسپٹر میزائل گھومے اور گھوم کر اپنی ہی فضاؤں پر اپنے ہی علاقوں میں گرے، پھٹے، تو اس سے بڑی تباہی ہوئی. یہ ہمارے سامنے سچویشن تھی جو ایران نے سائبر حملہ بھی کر کے دکھایا ہے. یہ کشیدگی بار بار بات ہوتی ہے کہاں جائے گی؟ تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا پہلے بھی کہ اگر یہ 2 سے 3 روز میں ختم ہو گئی تو اچھی بات ہے، وگرنہ یہ بہت زیادہ بگڑے گی اور اس میں دیگر ممالک آئیں گے، اور ان دیگر ممالک کے آنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ پاکستان کے لیے یہ سچویشن پہلے سے زیادہ مشکل ہوتی چلی جا رہی ہے. اور اب بات عمران خان صاحب کی گفتگو کی. یہ جو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیں، ان کے خلاف جو امریکہ میں احتجاج ہوا، اس پر عمران خان صاحب کی بہنوں نے آج اڈیالہ میں گفتگو کی. علیمہ خان صاحبہ آج لاہور میں بزی تھی، تو عظمیٰ خان صاحبہ، نورین خان صاحبہ، انہوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی اور انہوں نے یہ کہا کہ آرمی چیف کے خلاف امریکہ میں احتجاج کو ڈسون نہیں کیا. وزیر اعلیٰ علیمین گنڈاپور کہہ چکے ہیں کہ وہ ہمارے لوگ ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. بیرسٹر گوہر نے ڈسون کیا تھا باقاعدہ طور پر، اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہم سے مشاورت نہیں ہوئی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن اب عمران خان صاحب کی بہنوں نے کہا ہے کہ ڈسون نہیں کیا، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور پھر آپ یہ بھی دیکھیے کہ ہمارے سامنے عمران خان صاحب کی گفتگو جب بتائی گئی علیمہ خان صاحبہ کی جانب سے بھی اور نورین خان صاحبہ کی جانب سے، انہوں نے کہا کہ عمران خان پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں، اگر انہیں پاکستان کی فکر ہوتی تو یہ عمران خان کو رہا کر چکے ہوتے. عظمیٰ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں جن لوگوں نے عمران خان کو قید کر رکھا ہے انہیں پاکستان کی فکر نہیں ہے. اور جو علیمین گنڈاپور کی بات تھی کہ اب ہم بھی گولیاں ماریں گے اور ہماری گولیاں تمہاری پیٹھ پر لگیں گی، یعنی تم بھاگو گے، تم سامنا نہیں کر سکو گے، یہ گنڈاپور صاحب نے کہا تھا. تو نورین خان صاحبہ نے یہ کہا کہ علیمین گنڈاپور کو اسلحہ والا بیان جو انہوں نے دیا وہ بیان ان کا دفاعی بیان تھا، اور اس کے حوالے سے یہ کہ اس سے خود کو ڈسٹنس کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا بیان دفاعی بیان تھا، یعنی اگر ہمارے ساتھ کچھ ہوگا تو ہم جوابی طور پر یہ کریں گے، یہ ان کی جانب سے بتایا گیا. اور انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے یہ جو احتجاج کی کال ہے اسے 2 ہفتے کے لیے مؤخر کر دیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ عالمی حالات ابھی اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ قوم متحد رہے، اور ہمارے پڑوس میں ایک جنگ چھڑی ہوئی ہے، تو اس لیے عالمی حالات کے باعث عمران خان صاحب نے احتجاجی تحریک کو 2 ہفتے کے لیے مؤخر کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ قومی وحدت کے نتیجے میں کیا ہے. لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ اس فارم 47 والی حکومت کو ہم نے تسلیم کر لیا ہے تو ہم اس حکومت کو تسلیم نہیں کرتے. یہ بات عمران خان صاحب کی بہنوں نے بتائی، اور انہوں نے کہا کہ امریکہ میں احتجاج محب وطن پاکستانیوں نے کیا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان میں پیسہ بھیجتے ہیں، یہ احتجاج اپنی مرضی سے ان لوگوں کی جانب سے کیا گیا ہے. اور خیبر پختونخوا کے بجٹ پہ بڑی بات ہو رہی تھی. یہ بتایا گیا کہ یہ جو بجٹ ہے یہ عمران خان صاحب سے حکم لینے کے بعد پیش کیا گیا ہے، اور اس کی منظوری بھی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوگی، مشاورت ہوگی، اس کے بعد اس بجٹ کی منظوری دی جائے گی. اب یہاں فائنڈ اپ کرتے اس ویڈیو کو، میں آپ کو جو تصویریں دکھا رہا ہوں انہیں دیکھیے. یہ شاہ محمود قریشی صاحب ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کو کوٹ لکھپت جیل منتقل واپس کر دیا گیا، انہیں اسپتال لایا گیا تھا، اور اسپتال میں شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ ٹھیک ٹھاک بڑی تعداد میں پولیس والے تھے، ان کے نرغے میں لائے گئے اور ان کا چیک اپ کروایا گیا. شاہ محمود قریشی صاحب اس کے بعد واپس کوٹ لکھپت جیل منتقل کر دیے گئے ہیں. دل کے عارضے میں مبتلا ہیں، اسپتال میں زیر علاج تھے. اب شاہ محمود قریشی صاحب کو منتقل کر دیا گیا ہے. اور شاہ محمود قریشی صاحب کے کیس میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ جب 9 مئی ہوا تو وہ 9 مئی کے مقدموں میں اس وقت زیر حراست ہیں، لیکن اس روز وہ تھے کراچی میں، اور اس سے 1 روز پہلے سے وہ کراچی میں تھے. تو شاہ محمود قریشی صاحب پر 9 مئی فزیکلی وہاں موجود رہ کر اس کو انجام دینا، یہ جو الزام ہے یہی شاہ محمود قریشی صاحب پر الزام غلط ہے. تو ایک جانب ہمارے سامنے ہے شاہ محمود قریشی صاحب کا
अस्पताल से वापस जेल पहुंचना। लेकिन यहाँ एक बात याद रखनी चाहिए कि शाह महमूद कुरैशी साहब के वकला का ये कहना है कि कुरैशी साहब को इस सिस्टम की जानिब से ज़बरदस्ती अस्पताल से डिस्चार्ज करवाया गया है। दूसरी जानिब आप जो तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर है मरियम नवाज शरीफ साहिबा की, जो सरकारी गाड़ी में पहुंची हैं मेयो अस्पताल, और वहां मरियम नवाज शरीफ साहिबा का MRI किया जा रहा है क्योंकि वो कंधे की तकलीफ में मुब्तला हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।